मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। खुदा उनकी बड़ी शुक्रगुजारी करते आज इस दिन के लिए। और जैसा कि आप जानते हैं कि खुदा अपने हादमों को जगह ब जगह इस्तेमाल करते हैं और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा के हादिम के लिए, पास्टर मैथ्यू साहब के लिए, जो हम मुतफिक होकर मसीह यीशु का काम कर रहे हैं। जैसे खुदा ने हारून और मूसा को मुकर्रर किया कि जाओ और अबलीस शैतान को शर्मिंदा करो, तो ये खुदा की मेहरबानी है। खुदा इसी तरह खुदा अपने बंदा को बरकत दे। और आज हम पहाड़गंज के अंदर मौजूद हैं और हफ्ता में एक दिन मुकर्रर किया हुआ है। कुछ खुदा के लोग हैं जिन्होंने ये मुनासिब जाना कि वो जो है हफ्ता में एक दिन हम उनके घराना में आकर उनके लिए शफाअत कर सके। खुदा इस घराना को भी बरकत दे। तो आए हम आज अपने टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे, मुझे पुकार तो मैं तुम्हें जवाब दूंगा। क्या सीखेंगे जी? आज हमारा टॉपिक मजमून अनवान क्या है? मुझे पुकार तो मैं तुम्हें क्या दूंगा जी? जवाब दूंगा। आज में साथ निकालिए यिर्मयाह उसका 33वां बाब और उसकी दूसरी और तीसरी आयत हम खुदा के हादिम के साथ जो है वो पढ़ने में आगे बढ़ेंगे। आज हमारी तरबियत, हमारी रहनुमाई, हमारी तसल्ली और हमारी निजात के लिए जो खुदावंद के कलाम अक़दस में से हमारा चुना गया मुक़द्दस यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 33वां बाब, उसकी दूसरी और तीसरी आयत को हम खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में कुछ यूं मरकूम है, खुदावंद जो पूरा करता और बताता और कायम करता है, जिसका नाम यहोवा है, यूं फरमाता है कि मुझे पुकार और मैं तुझे जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पर जाहिर करूंगा। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और इस पर अमल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। खुदा उनकी बड़ी शुक्रगुजारी करते। मेरे चीज़ों ये खुदा का फजल है और खुदावन अपने लोगों से क्या करते हैं जी? प्यार करते हैं। और आज हमारा टॉपिक मजमून अनवान ये है, मुझे पुकार तो मैं तुम्हें क्या दूंगा जी? जवाब दूंगा। आज हम जितने भी यहाँ पर हैं और जो मीडिया के जरिया से इस मैसेज को सुने, मैं उनसे ये सवाल करता हूँ कि यहाँ पर लिखा है कि मुझे पुकार तो मैं तुम्हें क्या दूंगा? जवाब दूंगा। और आज हम पुकारते हमें जवाब क्यों नहीं मिलता? हाँ जी, कि आज हम क्या सीखेंगे, क्यों जवाब नहीं मिलता, इसकी रीजन, इसका जो है वो मुकाशवा आज खुदा हमें सिखाएंगे। और यहाँ पर लिखा है, मुझे पुकार और मैं तुम्हें जवाब दूंगा और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता मैं तुझ पर जाहिर करूंगा। मेरे अज़ीज़ों, जो खुदा का बंदा यिर्मयाह है, इसको रोने वाला नबी कहा गया। ये वो रोने वाला नबी नहीं कि मुझे ये दे दो, हाय मैं मर गया, हाय मैं मर गया, बल्कि ये खुदा के लोगों के लिए आंसू बहाने वाला खुदा का सुरमा है। ये खुदा के लोगों के लिए आंसू बहाने वाला मर्द खुदा है। काश यिर्मयाह जैसी खिदमत खुदा सब हादमों को दे और जिंदगियों के अंदर जो है वो कलीसिया के अंदर बेदारी आ जाएगी और खुदा की कुदरत जो है वो क्या करेगी जी? काम करेगी। और खुदा का बंदा जब ये सच्चाई से और वफादारी से खुदा का काम कर रहा था, तो सच्ची जो बात होती है वो इंसान को कड़वी लगती है। वो जो दूसरे लोग होते हैं उनकी जिंदगी में वो हजम नहीं होती। और जब हम इस स्टोरी को पढ़ते हैं तो उन्होंने ये खुदा का सच्चा खुदा का सुरमा था, सच्चा खुदा का हादिम था, और उन्होंने दुश्मनों ने क्या किया, इसको जो है वो कुएं के अंदर जो है वो फेंक दिया। उस जगह पर फेंक दिया जहां पर अंधेरा था, उस जगह पर फेंक दिया जहां पर जो है वो अगर आप किसी कोई भी चीज़ है अगर वो खाली पड़ी रहे तो उसके अंदर हम जानते हैं कि कीड़े मकोड़े भी हो सकते हैं, सांप भी हो सकते हैं, जहरीली चीज़ें भी हो सकती है। लेकिन शुक्रगुजारी करते कि खुदा का मंसूबा यिर्मयाह के साथ था। खुदा ने उसको क्या किया जी? बचाया। जैसे मूसा के ज़माना के अंदर जो सांप का डसा हुआ पित्तल के सांप की तरफ निगाह करता वो बच जाता, इसी तरह आज हमारे लिए मैसेज ये है कि हमने ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को क्या करना है जी? तकना है। हर रोज अपनी निगाहें अपने मालिक की तरफ लगानी है, उसे पुकारना है। और जनाब मसीह यीशु ने कहा कि मुझे पुकार तो मैं तुम्हें जवाब दूंगा। और मत्ती के इंजील के अंदर लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो
پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کیا ہوگا جی؟ کھولا جائے گا۔ اور یسایہ کے حوالہ میں لکھا ہے کہ تم دعا پر دعا کرو گے، میں تمہاری دعا کو نہ سنوں گا۔ خطرے کی بات ہے، لکھا ہے دعا کرو، لیکن یہاں پر لکھا ہے دعا کرتے رہو، میں نہیں سنوں گا۔ کیوں نہیں سنوں گا؟ کیونکہ زبور نویس کے اندر لکھا ہے کہ اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو میرا خدا میری نہ سنتا۔ داؤد کی زندگی کے اندر گناہ آیا اور اس نے اپنے گناہ کو جو ہے وہ چھپایا، اور نبی کے ذریعہ سے خدا نے اس پر عیاں کیا کہ تو نے یہ کام کیا ہے۔ تب اس نے یہ دعا کی کہ اے خدا، میں نے اپنے آپ کو تیری حضوری کے اندر میں نے گناہ کیا ہے۔ اور سلیمان بادشاہ کہتا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو اس کو ترک کرتا اس پر خدا کی کیا ہوگی جی؟ رحمت ہوگی۔ اور دوسری آیت کے اندر لکھا ہے خداوند جو پورا کرتا اور بناتا اور قائم کرتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کی قدرت کے وسیلہ سے سارے کام ہوتے ہیں۔ انسان کچھ نہیں کر سکتا جب تک آسمان کا خدا اس کی مدد نہ کرے۔ اور کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے، ہم اس سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے۔ ہماری جو ہے وہ خدا ہمیں زور دیتا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے جس کا نام یہوہ ہے یوں فرماتا ہے، کیا فرماتا ہے؟ کہ مجھے پکار اور میں تمہیں کیا دوں گا؟ جواب دوں گا۔ وہ جس جگہ پر جو ہے اس کو قید کر دیا گیا، نہ کوئی لائٹ ہے، نہ کوئی روشنی ہے، کچھ نہیں ہے، بلکہ خدا کا نور اس پر جب چمکا تو اس کو جو ہے اس کا ایمان اور مضبوط ہو گیا کہ ساری دنیا نے مجھے چھوڑ دیا ہے، لیکن جس کی میں منادی کرتا ہوں، جسے میں پکارتا ہوں، جسے میں بلاتا ہوں، جس کو میں دھنباد کہتا ہوں، جس کی وڈیائی کرتا ہوں، اس نے مجھے نہیں چھوڑا۔ کیونکہ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ وہ آج اور کل اب تک یکساں خدا ہے۔ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن جناب مسیح یسوع کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ مجھے ایک جو ہے وہ داؤد کی یہ بات بہت زیادہ میرے دل کے اندر جو ہے جب میں سنتا ہوں تو مجھے بڑی شادمانی جو ہے وہ ملتی ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب انسان گر جاتا ہے، جب انسان مایوس ہوتا ہے، جب انسان پریشان ہوتا ہے، تو اگر وہ بیمار ہو جائے تو ڈاکٹر کے پاس آئے تو ڈاکٹر اسے اس کی پرابلم سننے سے پہلے ہی اس کو اور ڈرائے تو کیسا لگے گا بیمار کو؟ وہ تو جی مر جائے گا۔ وہ ڈاکٹر کے پاس اس لیے جاتے ہیں تاکہ ان کو جو ہے وہ موٹیویٹ کر سکے، ان کو کیا دے سکے جی؟ دلیری دے سکے۔ بے شک جتنی بھی جو ہے وہ بڑی مصیبت ہوتی ہے، ڈاکٹر یہی کہتے ہیں کہ بس دعا کرو، خدا یہ کر سکتا ہے۔ جب وہ ڈاکٹروں کی سمجھ سے باہر ہو جاتا ہے، جب وہ دعا کے اندر جو ہے وہ شخص آ جاتا ہے، جب وہ ڈاکٹروں کے ڈاکٹر اور بادشاہوں کے بادشاہ جناب مسیح یسوع کی حضوری کے اندر آ جاتا ہے، تو کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ مجھ میں مسرور ہے تو میں تیرے دل کی مرادوں کو پورا کروں گا۔ جب ڈاکٹر کہتے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، جب وہ مسیح یسوع کی حضوری کے اندر جھکتا ہے تو داؤد کی یہ بات مجھے بہت زیادہ تقویت دیتی ہے کہ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے، مالک، میرے آقا، میرے خداوند، جب مجھے اس لائق کر دے کہ جب خدا میں تیرے پیچھے جو ہے وہ چلوں گا نہیں بلکہ کیا کروں گا جی؟ دوروں گا۔ جو گرا ہوگا جب ہم اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو موٹیویٹ کریں گے، اس کو دلیر کریں گے، تو وہ مسیح یسوع کے پیچھے چلے گا نہیں بلکہ کیا کرے گا جی؟ دوڑے گا۔ اور جب وہ دوڑے گا تو مسیح یسوع کا زیادہ کام کرے گا، کیونکہ وہ گر کر کیا ہوا ہے؟ اٹھا ہے۔ پہلے ابلیس نے اس کو جو ہے وہ کچلا ہے، پھر وہ ابلیس کو کچلے گا جب وہ یسوع کو پکارے گا، کیونکہ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ مجھے پکار تو میں تمہیں کیا دوں گا جی؟ جواب دوں گا۔ اور بڑی بڑی اور گہری باتیں جن کو تو نہیں جانتا میں تجھ پر ظاہر کروں گا۔ ایلیا نے کہا جس کا خدا ہے وہ آگ سے جواب دے گا۔ کیا کہا جی؟ جس کا خدا زندہ ہے وہ کس سے جواب دے گا؟ تو جھوٹے جو ایزبل اور اہیب بادشاہ کے جو پجاری تھے، وہ صبح سے لے کر شام تک اپنے آپ کو زخمی کرتے رہے، اپنے آپ کو مارتے رہے۔ تو جس کے اندر جس کو فخر تھا
जैसे मसीह यीशु ने लाजर की कब्र पर जाकर क्या कहा कि ऐ बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली है। जो ईमानदार है उनकी जो है वो क्वालिटी ये है, उनकी जो है वो उनकी जो है वो खुसूसियात ये है कि वो पहले ही क्या करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं और खुदा से कहते हैं खुदा हम तेरा शुक्र करते। और यहाँ पर लिखा है कि मुझे पुकार और मैं तुम्हें क्या दूंगा जी, जवाब दूंगा, और बड़ी बड़ी गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता मैं तुझ पर क्या करूंगा जी, जाहिर करूंगा। तो मेरे अजीजों, जब खुदा अपनी कुदरत को जारी करते हैं, यूसुफ को जो है वो बुलाया गया इन बातों को जाहिर कर। उसने कहा मैं कौन हूँ जो गहरी बातों को अयां कर सकूं। उसने कहा एक है जो मालिक है, जो आका है, यहोवा यरी है, यहोवा सुदगनु है, यहोवा नसी है, यहोवा शलो है, यहोवा रुई है, यहोवा राफे है। वो मैं उसकी हसूरी के अंदर उसको पुकारूंगा, वो मुझे बताएगा और मैं तुम्हें बताऊंगा। जब यूसुफ ने खुदा की हजूरी के अंदर झुका, पुकारा, खुदा ने गहरे बेदों को अयां किया। दानियल के ज़माना के अंदर जो है वो क्या हुआ, एक हाथ ने जो है वो लिखा, और हाथ क्या लिखा गया था बादशाह के लिए, क्योंकि खुदा उसने बादशाह की खुदावंद खुदा की जो है वो खुदा की पाक चीज़ों को जो है वो नापाक किया। और वो हाथ क्या लिखा गया था कि तू तोला गया और क्या निकला, कम निकला। बस बादशाह का हाथ आया और जो नीचे जो बादशाह, जमीनी जो बादशाह था वो कांपना शुरू हो गया, उसकी जो है वो टांगे जो है वो कांपना शुरू हो गई, उसका दिल जो है वो बाहर आ गया। और उसने जो है वो जादूगरों को, अक्लमंदों को, बड़े अक्लमंद जो बड़े सियाने लोग थे उनको बुलाया, और किसी ने उसका जो है वो उसको ना बताया। वाहिद खुदा का सुनमा था। उसने कहा, क्या कहा, उसने कहा मेरा मालिक खुदा मुझ पर क्या करेगा जी, अयां करेगा तो मैं तुम्हें क्या करूंगा जी, बताऊंगा। जो मसीह यीशु के लोग होते हैं वो अपनी नहीं बल्कि वो क्या करते हैं, वो मसीह यीशु की जो है वो इज्जत चाहते हैं। यूहन्ना की खूबसूरत बात मुझे लगती है, उसने कहा कि जरूर है कि मैं घटूं और वो क्या हो जी, मरे। ईमानदार चाहता है हम में मसीह यीशु नजर आए, लेकिन जो दुनिया के जो लोग हैं जो बस ये कहते हैं कि यीशु पीछे होए असी आगे आइए, खुदा उनकी इज्जत को नहीं बढ़ाएगा। क्योंकि लिखा है कि मुझे पुकार, जब हम उसे पुकारेंगे तो कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि इज्जत तेरी वदावे यकूब का खुदा, इज्जत बढ़ाने वाला मालिक है। सबूर जो है वो 91 निकालिए, उसकी 14वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक। खुदा के कलाम में लिखा है, क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी नजात उसे दिखाऊंगा। आमीन आमीन। मेरे अजीजों, आज हम खुदा के कलाम में सीख रहे हैं, मुझे पुकार तो मैं तुम्हें जवाब दूंगा। आइए इस 14वीं आयत को पढ़ेंगे, क्योंकि इसके अंदर हमें जो है वो बहुत ज़्यादा इब्लीस इस आयत को सुनकर रोना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो कहता है कि मैं इंसान को नहीं छोड़ूंगा, लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। जो मसीह यीशु के लोग हैं जब वो उसका मुकाबला करते हैं तो वो क्या होता है, भाग जाता है। यहाँ पर लिखा है चूंकि, हाँ जी पढ़ेंगे, चूंकि उसने मुझसे क्या लगाया है जी, दिल लगाया है। चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। आमीन। मेरे अजीजों, चिराग जलाकर जो है वो कहाँ पर रखते हैं, ऊंची जगह पर रखते हैं या जो है वो किसी कहाँ पर रखा जाता है, बताइए। तो जो मसीह का कलाम आपके दिल में है, दाऊद ने क्या कहा कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। सबसे बड़ी बात यह है, मसीह यीशु के साथ दिल लगा लीजिए। जब दिल लगेगा तो खुदा की कुदरत काम करेगी। जब उसे पुकारेंगे वो खड़ा हो जाएगा। जब वो खड़ा हो जाएगा तो आपकी मुसीबतें, बीमारियां जाती रहेंगी और लोग कहेंगे कि ये तो मौत के मुंह के अंदर था, ये जिंदगी में कैसे चला गया। आगे लिखा है चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है। हमारे टीचर पंजाब का एक वाकया है, तो एक घर के अंदर के जो दुआ के लिए गए और वहां पर जो है वो क्या हुआ, वहां पर एक जो है वो फैमिली थी, उन्होंने जो जैसे पीर फकीर होते हैं और यीशु मसीह की तस्वीर जो है वो लगाई
اور ایک جو کوئی جو ہے ان کا جو ہے وہ ایک جیسے پیر ہوتا ہے اس کی بھی تصویر تھی بھلے شاہ کی. مسیح لوگ ہیں تو ہمارے ٹیچر کہتے ہیں اے کی کہتے ہیں صدقے جاوا یسو تے تو واری جاوا بھلے شاہ تے. ایسے لوگوں کا حال ہے کہ شیطان نو بھی خوش رکھنا ہے تو ابلیس بھی خوش رکھنا ہے. تو جب مسیح یسوع کے ساتھ دل ہمارا لگ جائے گا تو کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ وہ آگ سے پہلے ہی وہاں پر کیا ہوگا؟ موجود ہوگا. جب مسیح یسوع کے ساتھ دل لگ جائے گا شیروں کے ڈال دیا جائے گا وہ پہلے ہی شیروں کے منہ کو کیا کر دے گا؟ بند کر دے گا. جب دل لگا ہوگا تب کیا ہوگا جی؟ خدا کی قدرت کام کرے گی. پاسٹر صاحب جب بھی ہم ان کو دل سے دعا کرتے ہیں یہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ دل کی نے اٹیچ نہیں. اگر دل اٹیچ نہ ہو تو کام کیسے چلے گا؟ اکثر کا ایسے ہوتا ہے کہ جو ہمارے بزرگ کیا جملہ بولتے ہیں، دل کو دل کیا ہوتی ہے جی؟ راہ ہوتی ہے. تو راہ جو ہے وہ جو مسیح یسوع کے لوگ ہیں یہاں پر لکھا ہے کہ 15ویں آیت میں لکھا ہے وہ مجھے کیا کرے گا؟ پکارے گا اور میں اس سے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا. اور یہاں پر کیا خوبصورت بات لگائی جو ہے وہ لکھی ہے، دل لگانے سے کیا جو ہے وہ فائدہ ہوگا؟ وہ ہمیں چھڑائے گا، پہلی بات. دوسری بات وہ ہمیں سرفراز کرے گا. تیسری بات وہ ہمیں مصیبت میں رہنے نہیں دے گا. چوتھی بات وہ ہماری عزت کو جو کیا کرے گا؟ ہماری عزت کو کیا کرے گا؟ بڑھائے گا. اور پانچویں بات وہ ہمیں نجات کے کپڑے پہنائے گا اور انسان کو کیا چاہیے؟ ہلیلویا. 5 باتیں یہاں پر کیا لکھا ہے. پہلی بات دل لگانے سے کیا ہوگا جی؟ خدا چھڑائیں گے. دوسری بات کیا ہے؟ سرفراز کریں گے. اور تیسری بات کیا ہے جی؟ تیسری بات مصیبت میں رہنے نہیں دیں گے. اور چوتھی بات کیا ہے؟ عزت بخشیں گے. اور پانچویں بات کیا ہے؟ نجات جو ہے وہ نجات دلائیں گے، نجات دیں گے. اور 5 کا عدد جو ہے وہ فضل کا عدد ہے. اس کا مطلب یہ ہے جو یسوع کو پکارے گا خدا کی زندگی میں فضل جاری ہو جائے گا. ہلیلویا. کیونکہ 5 کا فضل جو ہے 5 کا عدد جو ہے وہ 5 کا جو عدد ہے یہ فضل کا عدد ہے. اور مسیح یسوع نے ہم پر اپنے کرم کی نظر کی ہے اور ہم پر اپنی مہربانی کی ہے. اور فضل کا مطلب ہے جس چیز کے ہم حقدار نہ تھے وہ ہم پر ہو گیا اور وہ مسیح یسوع نے ہم پر کیا کیا ہے جی؟ فضل کیا ہے. تو میرے عزیزو ہم نے کلام خدا کے اندر سیکھا کہ ایسے پکاریے جیسے اس اندھے نے پکارا اور یسوع مسیح کھڑے ہو گئے اور کہنے پر مجبور ہو گئے میں تیرے لیے کیا کروں. تو ایسے پکاریے. اور کلام خدا کے اندر لکھا کہ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی کیا کرے؟ پرستش کرے، اس کو پکارے. یشوع نے کہا میں اور میرا خاندان کیا کریں گے؟ یہوہ خدا کی عبادت کریں گے جو مالک ہے، جو زندہ ہے، جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. تو خدا آپ کو اور مجھے اس کلام کے ذریعے سے برکت دے. اور آج ہم نے یہ سیکھا ہے کہ مجھے پکار تو میں تمہیں جواب دوں گا. بہت شکریہ. سب بولیں گے آمین. آج ہم یسوع کے جلال کے لیے زوردار تعریف کریں گے.